अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। व्यूवर्स, बहुत से दोस्तों ने कहा है कि आपने जमाइमा गोल्डस्मिथ ने जो अब मंगनी की है तो उस पर आपने कोई तबसरा नहीं किया। क्या तबसरा करना चाहिए? 2004 से लेकर 2026 तक उन्होंने एक मुजर्रद जिंदगी गुजारी है, अकेलापन। और इमरान खान साहब के बच्चों को उन्होंने पाला है, बल्कि 3 बच्चों को पाला है। मुबैयना उनकी बेटी, उसको भी उसने अपने घर में रखा और एक ममता का सबूत दिया। अब अगर उन्होंने महसूस किया है इस उम्र में कि वो शादी करें, तो इस पर क्या तबसरा करना चाहिए। लेकिन उस खुदा की बंदी का ये को एक क्रेडिट जरूर देना चाहिए कि उसने बहुत खूबसूरत जिंदगी गुजारी। गोल्ड स्मिथ जो खानदान है, जेम्स गोल्ड स्मिथ उनके वालिद थे, और जिनके नाम के साथ गोल्ड स्मिथ है, वो खरबहापति खानदान था, पूरी दुनिया में मशहूर था। लेकिन मैं यहाँ एक चीज का जिक्र करना चाहूंगा कि इमरान खान शोहरत का ऐसा पत्थर है कि जो उससे मंसूब हुआ वो मशहूर हुआ। और इमरान खान, देखे, आप जमाइमा से शादी हुई तो उसके बाद पूरी दुनिया में लोग जमाइमा को जानने लगे कि इमरान खान को चूंकि पूरी दुनिया में जाना माना जाता था, जहां उसको क्रिकेट खेली भी नहीं जाती थी, वहां भी इमरान खान की शोहरत का डंका बजता था। मैंने पहले अर्ज किया कि गोल्ड स्मिथ खानदान जितना भी अमीर था, लेकिन उसको शोहरत नसीब नहीं हुई थी तावक्त ये कि उसकी शादी इमरान खान के साथ हो। अच्छा, इमरान खान के बाद ने दूसरी शादी करके रिहाम खान को मशहूर कर दिया। और उसके बाद बुशरा बीबी, वो भी मुर्शिद हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने अपने मुंह से उन्हें मुर्शिद कहा तो सबने उन्हें मुर्शिद माना। रिहाम खान का एक छोटा सा वाकया मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ कि मेरे बुजुर्ग दोस्त हैं, वो गए इमरान खान के जमान पार्क, जब ये बीवी थी जमाइमा। तो उन्होंने, इमरान खान उन्हें अपने बेडरूम में ले गए और सारा जो था, क्योंकि बहुत करीब थे, तो उन्होंने बताया कि वो बिल्कुल इस तरह जैसे बहुत ही निचले मुतवस्सित तबके का एक बेडरूम हो, वैसा था। और उसमें इवन एयर कंडीशन भी नहीं लगा हुआ था। एयर कंडीशनर जिससे एयर कंडीशन करते हैं कमरे को, वो भी नहीं लगा हुआ था। ये कैसी अजीब बात है कि वो औरत जमाइमा गोल्डस्मिथ कितनी अमीर कबीर और किन नाजो नाम में पली हुई। इमरान खान ने कहा कि अगर नहीं ये नहीं कि इमरान खान लगवा नहीं सकते थे, लेकिन उनकी तबीयत है। वो उनके बारे में तो ये भी सुना है कि वो अक्सर ना हीटर, सर्दियों में हीटर और गर्मियों में एयर कंडीशनर चलाने की इजाजत नहीं देते थे इसमें गाड़ी में। और वो कहते थे कि नहीं, कुदरती हवा है, इसमें पसीना भी आपको आए, आपको हल्की ठंड भी लगे, सिर्फ आपने शीशे ऊपर चढ़ा लेने हैं। और वो इमरान खान का साथ उसे इतना अजीज था कि उसने वो बर्दाश्त किया, लाहौर की गर्मी बर्दाश्त की उसने। तो ये क्रेडिट देना चाहिए। अब अगर उन्होंने कैमरॉन ऑरेली से, जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं, उनसे शादी की है तो कुछ सोच समझ के की होगी। शादी करने का इरादा किया, मंगनी कर ली है, शादी करने का इरादा किया तो वो कुछ सोच समझ के किया होगा ये फैसला। हमारे लिए, हमारे दिल से तो दुआ निकलती है कि सफल हो, उनका ये फैसला सफल हो और उनकी आने वाली जिंदगी अच्छी साबित हो। अब आते हैं वो जो आलमी मसला है हमारा, ईरान और अमेरिका जंग। ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने की ये बड़ी लीड है। ट्रंप की आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने की हिकमत अमली उल्टी पड़ गई। ईरान के मुत्तहिदा अरब अमारात पर हमले, बंदरगाह पर आतिशबाजी, बहरी जहाजों को निशाना बनाया गया, तेल की कीमतें फिर बुलंदी पर चली गई।
تو یو اے ای کو میرا خیال ہے بخش نہیں رہا ایران. ابھی عمران خان کی بات ہو رہی تھی تو ایران کا کہتے کہتے منہ سے عمران، کسی کا نام لوں لب پہ تمہارا نام آئے. خیر یہ تو میں نے ویسے ہی مصرع پڑھ دیا ہے. تو اس طرح سے اب دونوں فریق، چاہے وہ امریکہ ہو چاہے وہ ایران ہو، دونوں اس جنگ سے نکلنا چاہتے ہیں. اور واقعی امریکہ کو اس جنگ نے تھکا دیا ہے، بلکہ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ دونوں فریقوں کو شل کر دیا ہے. دونوں نکلنا چاہتے ہیں لیکن وہ اپنے اپنے حساب سے اپنی اپنی ٹرافی لے کر نکلنا چاہتے ہیں. ایران کی اگر 6000 سالہ تاریخ ہے اور تہذیب ہے تو وہ بہت اس نے جو 14 نکات پیش کیے ہیں اس جنگ کو ختم کرانے میں اور ایک معاہدے تک پہنچنے میں، تو وہ اس کی بصیرت اور دانش مندی کی بہت بڑی ایک علامت ہے. انہیں معلوم ہے کہ جنگ تو وہ جیت گئے ہیں، سروائیول ان کا ہو گیا. اب وہ بھی راستہ دے رہے ہیں جارے کو، جس نے جارحیت کی امریکہ کو کہ یہ نکل جائے اور اب ہمارے ایران اور اس کے عوام وہ سکھ اور سکون کا سانس لیں. یہاں ایک اور بھی اس نے کہا کہ ٹرمپ نے کہ امریکی جہازوں پر حملہ کیا تو ایران کو دنیا کے نقشے سے ہم مٹا دیں گے. تو کیسے مٹائیں گے؟ تہذیب کیسے ختم کریں گے؟ ایران کو نقشے سے کیسے مٹائیں گے؟ یہ میں ابھی اپنے دوست سے بات کر رہا تھا، وہ کہتی ہے نا پاس پاں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے. یہ تو ایسا ایران ایسا ملک بن چکا ہے جس کے پاس بان وہ ہیں جو لادین ہیں یا جو کسی نہ کسی دوسرے دین پر عمل کرتے ہیں، جیسے رشیا ہو گیا، چائنا ہو گیا. یہ لوگ مل پیچھے کھڑے ہیں، سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں. اور اس میں ہمارا بھی ایک بہت بڑا رول ہے. پاکستان بھی ایک بہت خوبصورت ایک دوست کی طرح، جو نہ صرف جنگ رکوانے میں ثالثی کروانے میں وہ معاون ہے، بلکہ وہ ہر طرح سے ایران کی مدد بھی کر رہا ہے. اور یہ خبریں تو آ ہی گئی ہیں کہ پاکستان سے اشیائے خور و نوش بہت بڑی تعداد میں ایران جا بھی رہی ہیں. اور ہمارے حکمرانوں کو خیال ہے کہ ہمارے ایرانی بھائی کہیں بھوک سے اور اشیائے خورد و نوش کی کمی سے وہ کہیں ہلاکت کا شکار نہ ہو، خدا نہ خواستہ. اگلی بات کرتے ہیں کہ ایران نے 14 نکات پیش کیے ہیں جنگ کے لیے، جنگ بندی کے لیے امریکہ کو، اور امریکہ نے اسے مسترد نہیں کیا. انہوں نے متبادلات پیش کیے ہیں، یعنی متبادل. یہ فرق ہے مسترد کرنا اور متبادل پیش کرنا. یعنی اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بھی امریکہ بھی اب اس کے لیے، امریکہ کے لیے ایران ایسا کمبل بن چکا ہے جو وہ چھوڑنا چاہتا ہے، لیکن ایران اپنی شرائط پر یہ کمبل وہ اس سے چھڑوائے گا. اس جنگ سے پھر ایک بار تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں. ان کا ماتم تو ہم کرنا جاری رکھیں گے، لیکن ون کانسٹیٹیوشن ایوینیو جو اس وقت ٹاپ ٹرینڈ میں ہے، اس کے بارے میں بھی تھوڑی سی بات کر لیں کہ اس کے عقب میں قرب و جوار میں کچی بستیاں تھیں. وہاں سینکڑوں مکانات منہدم کر دیے اور ہزاروں لاکھوں مکینوں کو بے گھر کر دیا گیا. لیکن ایک ون کانسٹیٹیوشن جو عمارت ہے، جو بنائی گئی تھی، سستے داموں دی گئی تھی سی ڈی اے کی طرف سے کہ یہاں ایک عالمی معیار کا ہوٹل بنے گا، لیکن وہاں اپارٹمنٹس بن گئے. غیر قانونی بلڈنگ گرانے نہیں دی. چینی زبان کی ایک مثال ہے کہ ہر شہر میں کئی شہر آباد ہوتے ہیں. تو اسی طرح پاکستان میں بھی کئی آئین ہیں. امیر کے لیے آئین دوسرا ہے، غریب کے لیے آئین دوسرا ہے. آخر میں ایک شعر سنتے جائیں. میں اب تو اے جنوں تیرے ہاتھوں سے تنگ ہوں، میں اب تو اے جنوں تیرے ہاتھوں سے تنگ ہوں، لاؤں کہاں سے اور گریباں نئے نئے.
व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर